अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। मैं ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ करती हूँ आप भी माशाल्लाह ठीक ठाक रहें, खुश रहें जी। गला फुल बैठा हुआ है रात जाग जा के। और आपको पता है आदत नहीं ना रही अब। तो जो परसों मैंने व्लॉग डाला था तो मैंने कहा सुबह मेहमान आने हैं, तो मैंने कहा चलो मैं खाने का ना छोटे छोटे क्लिप ले लेती हूँ। मेरे से एक टाइम पे एक ही काम होता है। मैं शायद पहले भी काफ़ी दफ़ा बोला है कि जो वीडियोस बनाते हैं ना, जो मेरी तरह के व्लॉगिंग करती हैं या घर में रह के हाउस वाइफ भी हैं, साथ से काम भी करती हैं, यकीन करें वो जो प्रॉपर वीडियो बनाते हैं उनको सलाम देती हूँ कि वो मेहमान आने हों तो वैसे ही इंसान ना भज दौड़ पड़ी होती है कि ये भी कर लो, ये भी कर लो, ये भी कर लो। कैमरे का या मोबाइल का तो दिमाग में आता ही नहीं है। तो अभी टाइम था, अभी इतने मेहमान ना आने का टाइम था, तो मैं अकेली थी, बच्चे स्कूल गए हुए थे, तो मुझे टाइम मिल गया खामोशी में। मैंने कि पहले क्या करना है, आप क्या करना, उस चक्कर में मैं थोड़ी थोड़ी क्लिप ले ली हैं आपके साथ, आपको पता लग जाए कि मेरा मेन्यू क्या था खाने का। तो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि लाजमी बात है, आप लोग मुझे देखती हैं तो फिर आप लोग कहते हैं कि सारी वीडियो बनाया करें। तो वो जब मेहमान आ जाते हैं ना, मेरी तो माती बच जाती है, मेरे से इतना फोकस नहीं रहता कि मैं ये भी कर लूँ तो वो भी कर लूँ। तो यहाँ पे मैंने बनाना था पुलाव, वो मैंने डाल लिया। साथ में बनाने थे परसों वाली रेसिपी मैंने बताई थी, मैंने कबाब जो है ना फ्रीज़ किए हुए थे, तो अभी उनका मसाला रेडी करने लगी थी। मैंने ब्राउन प्याज ही यूज़ किया, उसके अंदर टमाटो पेस्ट डालूँगी। मेरा तो ना जो क्या कहते हैं सेटिंग ही नहीं हो रही थी चूल्हे की, कि कौन से चूल्हे पर मैंने ये देख क्या उसको कहते कढ़ाई रखनी है। तो भी टमाटर मैंने पेस्ट डाली, मोटे वाले जो टमाटर होते हैं उसके अंदर वो डाले हैं। साथ अब घर के मसाले जाएंगे, घर के मतलब कि स्पाइसेस जो होते हैं घर के मसाले हैं, नहीं कि घरों काट के पाने ने। नमक मिर्च हल्दी साथ सूखा धनिया का पाउडर था, ज़ीरे का पाउडर था, और की सी कुछ भी नहीं सी। तो चलो इसको बनाए करते हैं। तो जो थे ना कबाब, उनको मैंने एयर फ्राई में रखा हुआ है 10 मिनट के लिए, ताकि वो पक जाए। आप उसको फ्राई भी कर सकते हैं, मतलब फ्राई के हल्का हल्का आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। अगर फ्रेश आपने बनाए तो आप डायरेक्ट भी इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने एयर फ्राई में थोड़ा झटका लाया सी। मैं जिन्ने भी झटके लगे होंगे ना गर्मी के दौरान, ये भी जल्दी वाले काम हो जाए, किचन में ज़्यादा खड़ा ना हो जाए। और इतनी गर्मी थी परसों, इतनी गर्मी हद ही मुक्की पई सी। तो मैं ना थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेकर काम कर रही थी, जाती थी आती थी, पंखे की हवा लेती थी, फिर चले जाती थी। तो ये देखिए जी, अभी इसको मैंने अंदर डाल लिया कबाब को, और यहाँ पे आके मैंने आग जो ना वो हल्की कर देनी है। उसके अंदर मैंने शिमला मिर्च डालनी है, और प्याज जो है ना वो लच्छे लच्छे काट के वो डाल देंगे, बस दम लगा देना, इसको कोई पकाना शकाना नहीं है। और हरी मिर्ची लंबी वाली काट के मैंने डाल दी। तो अब इसको बस दम पे रखना है और ये रेडी हो जाएगी। इतनी आसान, इतनी ईजी और इतनी मज़े की बनी थी ना। तो ये बस ये था कि चलो वेजिटेबल भी चले गई और एक मेरी हांडी भी तैयार हो गई हैं। तो ये होता है कि चलो थोड़ा थोड़ा ना बंदा 2-3 अगर कर लेते हैं डिश, तो मसला नहीं होता, टेंशन नहीं होती। तो यहाँ पे मैं चना चाट कह लें, चने और लोबिया की सलाद कह लें, कुछ कह लें। तो यहाँ पे मैंने केचप लिया है, साथ मैंने इसके अंदर डाला है क्या कहते हैं इसको, चाट मसाला डाला है मैंने अपने हिसाब से, क्योंकि मेरे 2 थे टीन चने के और एक टीन था लोबिया का, और मैंने अंदर लेमन भी डाला है। आपने क्या करना है, आपने इमली का पल्प डाला है, मेरे पास इमली थी नहीं तो मैंने लेमन ही डाल लिया। अगर इमली ही होती ना तो फिर इसका और अच्छा टेस्ट निकल के आना था। तो अभी इसको मिक्स करके तो इसके अंदर मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर, खीरा और फ्रेश धनिया। तो चने की चाट ही कह लें, वैसे मैंने सैलड समझ के बनाया था, लेकिन मुझे तो टेस्ट चने इंज ही लगन दिया थी, आलू वाले चने वाली ना चाट खा रही हूँ। तो यहाँ पे आपके गोल गप्पे होते हैं, वो भी फिल करके आप खा सकते हैं। एक चीज़ तुम बनाते हो किन्ने दिमाग तुहाडे तरीके कार आते हैं। तो यहाँ पे इनको मिक्स करूँगी, धनिया डालूँगी, उसको फ्रिज में रख दूँ ताकि ये ठंडी हो जाए। ठंडी ठंडी बड़े मज़े की होती है। तो अगर आपका इमली का होता है ना शोरबा, आए हाय, फिर सुपर डुपर मज़े की होनी थी। तो खैर लेमन के साथ भी अच्छी बन गई थी, ऐसा नहीं था कि लेमन के साथ नहीं था, बट कलर बड़े प्यारे आए थे निकल के ना। जैसे होता है ना, जैसे अगर आप जब डिश आउट करते हैं और डाइनिंग टेबल पे जाते हैं तो ऐसी चीज़ें अगर रखते हैं ना तो वो इतना माया निकल के आते और मज़ा आता है। तो थोड़ा सा ना मैं इसके अंदर नमक डाला था, मुझे नमक डालना भूल गई थी, मुझे लग रहा था कि जैसे नमक नहीं है, तो नमक डाला, इसको मिक्स करूँगी और बाद में जब खाना सर्व करूँगी ना फिर मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। अभी तो इसको मैं ऐसे ही फोलिया लगा के फ्रिज में रख दूँगी, कि अभी से मैं डिश आउट कर लूँगी तो फ्रिज में इतनी जगह नहीं होती कि बंदे की ना वो जो डिशें हैं ना हमारे वो आए अंदर।
تو خیر ابھی میں ساتھ ساتھ کچن کی صفائی بھی کر رہی ہوں، برتن بھی نکال رہی ہوں، بس چل تو چل ہی ہو رہی ہے کیونکہ مشین نہ ہو ہائے میں کہہ رہی ہوں شکر ہے کہ میری مشین جو نا مہمانوں کے آنے سے پہلے میں لگوا لی نہیں تو میں تو برتن تو پھاوی ہو جانا سی۔ کل مجھے ایک کمنٹ بھی آیا تھا کہ آپ بچوں کو بھی کام پہ لگایا کر، میں نے کہا ہائے کام پہ کیسے لگاؤں، جب گھر میں ہوں تو لگاؤں نا، بچے اسکول گئے ہوئے ہیں تو جب بچوں کے اسکول کھل جاتے ہیں نا پھر اتنا ٹائم نہیں ہوتا بچوں کے کہ وہ ہمارے ساتھ کام کرے۔ ہاں چھٹیوں میں وہ بڑا ہیلپ کرتی، اوپر والا جو ان کے روم ہے وہ میں کبھی نہیں صاف کرتی، وہی کرتے ہیں۔ تو میں نے نا ساتھ بھنڈی بھی بنا لی تھی پیاز کی، این ٹائم پہ میں نے دل کیا سبزی ایک اور ہونی چاہیے، میں نے پھر بھنڈی پیاز اور ایسے ٹماٹر ڈال کے نا وہ بھی بنا لی، ساتھ کباب کا سالن ہے، ساتھ یہ گوشت ہے جس کو میں اب نا دوبارہ گرم کرنے لگی ہوں کیونکہ مجھے فون آ گیا کہ ہم پہنچنے لگی ہے، تو میں نے نا پانی ڈال کے چھوڑ دیا تھا کہ جب آئیں گے نا مہمان ان سے پہلے میں پھر 10 منٹ چولہا چلا کے تو اس کو نا اوپر مسالہ ڈالوں گی، دھنیا چنیا ڈالوں گی تو وہ جو نا فریش سالن بھی بن جائے گا۔ تبھی مہمان کی ہو گئی تھی بیل آمد، میرے میاں ہی لے کے آئے ہیں۔ اچھا صاحب پوچھ رہے ہیں کون آ رہا ہے، ان کی بہن ہوتی ہے کینیڈا، میرے اکثر ولاگ میں آپ دیکھتے ہیں، لاسٹ ایئر بھی وہ آئی تھی اور میری ویڈیوز میں بھی وہ ہیں، تو اب بھی وہ آئی ہیں تو اس کو لینے جانا تھا، چھوٹی ہے سب سے، اس لیے میں اتنا اس کو تمیز کے ساتھ بول رہی، میرے جتنی ہے میری اس کی دوستی بہت زیادہ ہے تو میں کیا کہتے ہیں اس لیے ایسے بول رہی ہوں، آپ نے یہ رکھنا ہے کہ بولن دے تو چھوٹی ہے سارے بہن بھائیوں سے نا۔ تو میں جب میری شادی ہوئی تھی، شادی سے پہلے اس کے ساتھ میری دوستی ہے، پھر شادی ہو گئی پھر اور زیادہ ہو گئے کلوز، تو کبھی ہوا ہی نہیں کہ یہ نند ہے ایسے ویسے، کبھی خیر بڑی جو نندے ہیں ان کا بھی ساتھ کبھی نہیں ایسے ہوئے کہ وہ نندے ہیں، نہ کبھی دماغ میں آیا ہے، یقین کرے کبھی نہیں آیا، نہ ہی نندوں والی وہ فیلنگ آئی ہے اور نہ ہی کبھی سوچا کہ یہ نندے ہیں، اور یہ جو آئی ہے یہ تو ہے ہی نہیں نا، نند والا فیلنگ ہے ہی نہیں، اور ایک رشتہ ہے، تو میں نے بولا نا شادی سے پہلے دوستی تھی، پھر شادی ہو گئی، پھر بھی 3-4 سال ہم اکٹھے رہے ہیں، پھر یہ کینیڈا چلے گی، بعد میں ادھر جرمنی میں آئی ہوں نا۔ تو چلے جی کھانا میں نے نا ٹیبل پہ رکھنا تھا، سب کہے نیچے رکھے، اور میرے میاں نے لسی بنوائی، لسی ٹھا جگ روڑی ہے نے کارپیٹ پہ پہلے لسی ڈلی، پھر انہوں اسی سنبھالیا ٹاول شاول رکھ کے کھانا ہی کھانا کھلارا ہی پی جاتا ہے۔ تو خیر ماشاء اللہ افراد زیادہ تھے تو اس لیے ہم نے نا نیچے ہی رکھ لیا کھانا، نیچے ہی کھانے کے ویسے مزہ آتا ہے، ٹیبل پہ رکھ کے نا بندہ تو کلہ بھی پڑ جاتا ہے، تو مجھے تھا کہ ٹیبل میں رکھ کے کھانا تو بعد میں ڈال کے نا تو خود ہی جا کے اندر اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں گے، لیکن میرے میاں سارے میرے جو پلان ہوتے ہیں نا میرا سارا خراب کر دیتے ہیں، یقین وہ بڑا خراب کرتے ہیں، وہ نیچے تو نیچے چادر بچھائی، کھانا شانا کھایا، تو چائے پی کے شام کو ہم نا لوڈو کھیلنے لگ گئی ہیں تینوں، مطلب باجی اور میں۔ تو اگلے دن چڑھ گیا 11:30 کا ٹائم ہوا، بچے چلے گئے اسکول، پھر میں سو گئی، ابھی سب سوئے ہیں، تو میں نے کہا چلو اتنی دیر میں نا میں اپنی چائے پی لیتی ہوں، ساتھ میں کچن بھی صاف کر لیتی ہوں، کیونکہ آج میں نے ناشتہ جو اتنا نہیں ہے چولہے والا گرمی والا، میں نے ہلکا پھلکا بنا کے نا فریج میں رکھنا ہے ان کے اٹھنے سے پہلے۔ مجھے لگا تھا جیسے باجی چل کے آئے ہیں لیکن میں دیکھا کوئی بھی نہیں ہے، میں نے کہا چلو اس طرح، آپ کو پتہ ہے جب آپ کے مہمان آئے تو مہمان نہیں ہے لیکن وہ تو پتہ ہے میں کیوں چھپ کے جلدی کام کر لیتی ہوں، مجھے ہوتا ہے کہ وہ بیچارے گھروں میں بھی کام کر کے آئی ہوتی ہیں تو اب ریسٹ تھوڑی سی دینی چاہیے، وہ اٹھ جائیں فوراً کچن میں آ جاتی ہیں، یہ کر وہ کر، تو میں اس سے پہلے نا جتنا ہو سکتا ہے میں کر لیتی ہوں، باقی وہ ساتھ لگ جاتی ہے نا۔ تو یہاں پہ باجی آ گئے ہیں، بروچنے وغیرہ لے آئے تھے، صبح ہی رکھ کے میرے میاں چلے گئے تھے، تو ابھی اس کی ہم نا ڈائننگ ٹیبل پہ لے کے جا رہی ہوں، اب تو ہم صرف 3-4 ہی رہ گئے، باقی بچے اللہ زندگی تو اسکول ہیں، تو ہم تینوں ہیں اور میرے میاں ہیں، بس 4 جنے ہیں، امی بھی ہیں ساتھ، امی ہیں 2 باجی ہیں میں اور یہ میرے میاں۔ تو آج پھر بھی مانوں اور آنے ایک اور نند ان بچوں کے ساتھ آنا ہے، میری جٹھانی نے آنا ہے، تو ابھی ہم ناشتہ ایسا کریں گے کہ ہم دوپہر کا کھانا بھی کھانا ہے، اس لیے ہم نے ناشتے کو تھوڑا سا ہلکا پھلکا رکھا ہے، فریش رکھا ہے، تاکہ دوپہر کا جب کھانا بنے نا پھر وہ بندہ آرام سے کھا سکتا ہے، اگر ڈائریکٹ پراٹھے وغیرہ شروع کر دیں نا تو پھر بندے کو بھوک نہیں لگتی۔ تو میں نے ساتھ جو نا انڈے بوائل کر لیے تھے، ساتھ سیلڈ تھا، ساتھ میں نے ایسے پھل وغیرہ کاٹ لیے، سلامی جو بھی ہوتا ہے ہلکا پھلکا میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ اتنا میں نے ویڈیو بنا نہیں سکی، میں نے بولا نا میرے ساتھ اتنا پینک ہو جاتی ہوں میں، اتنی زیادہ کام ہونا تو بہت زیادہ پینک ہو جاتی ہوں، تو بڑی مشکل سے چھوٹے میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی ہے، کیونکہ کل بھی میں نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کی تھی، میرے سے نہیں ٹائم ملتا، میں نے بولا نا پہلے بھی کہ جو بھی ویڈیوز ایسے ڈیلی بیس کوئی مہمان کے گھر میں جاتا ہے یا وہ کہیں جاتی ہیں تو وہ کیمرہ ہاتھ میں پکڑ کے رکھتے ہیں، میں سلام پیش کرتی ہوں، میرے سے مجھے تو شرم بھی بڑی آتی ہے کہ مہمانوں کی وجہ سے میں ویڈیو بناؤں اور ان کو میں ٹائم نہ دوں، تو بہت ہی گندا لگتا ہے۔ تو میرے بھی فل کوشش ہوتی ہے کہ جو آئے ہیں نا ان کو نہ لگے کہ میں اپنے کام کر رہی ہوں اور ہمارے اوپر فوکس نہیں ہے، بالکل میرے میں وہ چیز اچھی نہیں لگتی، تو میں اس ٹائم بناتی ہوں جب مجھے پتہ ہوتا ہے کہ اب میں بنا سکتی ہوں۔ تو چلے جی ٹیبل پہ ناشتہ وغیرہ چلا گیا،
चाय वगैरह भी कोई नहीं रखी। चाय मैंने कहा चलो बाद में आराम से यहाँ से नाश्ता करके उठ के सोफ़े पे जाएंगे, फिर जो है ना वो चाय पियेंगे। तो अभी दूसरा दिन है, दूसरे दिन भी अभी साढ़े सब सोए हुए हैं बच्चे स्कूल गए हैं। मैंने कहा आज तो मैं वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि कल भी बड़े बाजी है, आपने वीडियो नहीं डाली, मैं मानूँ कि वीडियो नहीं डाली। मैंने कहा चलो आज मैं उनसे उठने से पहले ना मैं अपनी वीडियो एडिटिंग करके तो सारी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो दुआ में याद रखें आप लोग, बताना कि कैसी लगी वीडियो है, प्यारा जा कमेंट करके जाए। अल्लाह हाफिज़।